हम इस वक्त खड़े हैं नई दिल्ली के गुलमोहर पार्क के मकान नंबर D50 पर। ये वो तारीखी मकान है जहां उर्दू तंज और मजाह निगारी का एक बड़ा नाम कभी यहां रिहाइश पजीर था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फिक्र तौसवी साहब की। फिक्र तौसवी साहब जो उर्दू तंज मजाह निगारी की उस रिवायत का एक तसलसल है जो रशीद अहमद सिद्दीकी, पितरस बुखारी और कन्हैया लाल कपूर से होते हुए हम तक पहुंचती है। फिक्र तौसवी साहब इसी मकान में रहा करते थे। फिक्र तौसवी साहब का 100वां योम पैदाइश मनाया जा रहा है। आप 7 अक्टूबर 1918 को पैदा हुए थे और ये बरस उनका 100वां योम पैदाइश का बरस है, तो इस मौके पर हम उनकी रिहायशगाह पर हैं जहां उनके बेटे पीके भाटिया साहब, उनकी बेटी रानी आहूजा और उनकी एक और बेटी सुमन लता यहां पर मौजूद हैं। तो आइए देखते हैं कि इस अजीम फनकार के 100वें योम पैदाइश के मौके पर उनके जो अहल खाना है, उनके जो बच्चे हैं, उनके जो चश्म चराग हैं, वो कैसा महसूस कर रहे हैं और उस इस हवाले से हम फिर कुछ बातें भी यहां पर करेंगे। तो इस वक्त हम मौजूद हैं फिक्र तौसवी साहब की उस रिहायशगाह पर जहां बैठकर उन्होंने तकरीबन 2.5 दर्जन किताबें उर्दू अदब को दी। सब लोग जानते हैं फिक्र तौसवी साहब उर्दू अदब का एक ऐसा नाम था कि जो तंजो मजाह की रिवायत का एक बहुत ही चमकता हुआ नाम है। 7 अक्टूबर 2018 में हम उनका 100वां यौम पैदाइश मना रहे हैं, तो इस मौके पर हम उनके अहल खाना के साथ मौजूद हैं। उन्होंने 25-30 किताबों के साथ जो सरमाया छोड़ा है उसमें उनके बच्चे भी शामिल हैं। तो आज हम उनके खानदान के लोगों के साथ मौजूद हैं और हम उनसे बात करेंगे कि वो इस मौके पर के जब हम उनका 100वां यौम पैदाइश मना रहे हैं, उनके क्या तासुरात हैं, वो क्या महसूस कर रहे हैं और वो किस तरह उनकी यादों में बसे हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि हमारे साथ मौजूद हैं आपकी साहबजादी रानी आहूजा साहिबा जो मेरे दाईं तरफ बैठी हुई हैं और उनसे बहुत करीब थी उनके लिखने पढ़ने के काम के साथ साथ भी। उनकी दूसरी बेटी सुमन लता साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। और मेरे बाएं तरफ बैठे हैं फूल कुमार भाटिया साहब जो उनके वारिस हैं, और उनके साथ बैठी हैं सरिता साहिबा जो भाटिया साहब की अहलिया हैं। तो हम बात शुरू करते हैं। सबसे पहले रानी आहूजा साहिबा से बात करते हैं। मैंने जिस तरह बताया था वो बहुत करीब रही हैं, जो उनका लिखने पढ़ने का काम था उसमें भी उनकी काफ़ी उनकी मदद करती थी। तो रानी आहूजा साहिबा, जब हम 100वां उनका जो पैदाइश मना रहे हैं, तो किस तरह आप उनको देख रही हैं अपनी यादों में? मैं तो बहुत अपने आप को ऐसा महसूस कर रही हूँ कि मैंने बहुत कुछ खोया भी और पाया भी। और अपने वालिद को खोने का तो जो एक दुख होता है वो तो पूरी उम्र रहता है, लेकिन मुझे इस बात की भी वो है कि अब हम उनका 100वां जन्मदिन मना रहे हैं तो कम से कम हम तीनों बहन भाई जिंदा हैं और हम उनकी लिगेसी को आगे ले जाएंगे। और मैं उनके साथ बहुत, क्योंकि मैं बड़ी थी तो मैं उनके साथ काफ़ी समय उनके साथ रही। जब मैं 8वीं क्लास में पढ़ती थी तो उन्होंने मुझे तभी से लिटरेचर का शौक शुरू करवा दिया था और उन्होंने एक पहली किताब हम हिंदुस्तानी उर्दू में लिखी थी जिसमें उन्होंने जवाहरलाल नेहरू, लता मंगेशकर, नम्बूदरी पाद, साहिद लुधियानवी के ऊपर लिखा, उनके ऊपर जो है सारा उनके लाइफ के बारे में लिखा। और उसमें उन्होंने मेरे से ट्रांसलेट करवाया हिंदी में और उनकी वजह से ही मैं काफ़ी लिटरेचर में भी मेरा इंटरेस्ट शुरू हो गया और उन्होंने बुक जो थी वो मेरे को डेडिकेट की। तो मैं अभी तक इतना फ़र्क महसूस करती हूँ कि उन्होंने मुझे जो दिया वो मेरे पर्सनैलिटी में उभर के आ रहा है जी। और वो अभी तक मेरी नेचर ऐसी हो गई है जैसे ऐसे उनकी नेचर थी। मैं सोचती हूँ कि वो मेरे आदर्श थे, मेरे मॉडल थे और उन्होंने ही मुझे इंटरेस्ट, क्योंकि वो कम्युनिस्ट पार्टी के पेड वर्कर थे तो मेरा इंटरेस्ट कम्युनिज्म में भी उन्हीं की वजह से हुआ था और इसलिए थोड़ा मेरा जो माइंड सेट है वो लिबरल वो है। क्योंकि जब वो बीमार थे, हॉस्पिटल में थे तो वो हर वक्त अपनी बाईं हाथ को देखते थे तो उनके फ्रेंड कहते थे कि क्योंकि ये लेफ्टिस्ट थे तो इस वक्त अपनी बाईं घड़ी बाएं हाथ को देख रहे हैं, घड़ी भी बाएं हाथ में। तो उनकी लीनिंग जो थी लेफ्टिस्ट ज़्यादा थी
और उसी वही उन्होंने हमारे अंदर भी, मेरे अंदर तो खास तौर पे वो आई। काफी काफी असरात हैं उनकी शख्सियत के आपके अंदर और आपने कहीं ना कहीं अपने अंदर उनको महसूस करती हैं, क्योंकि के कुल्लर साहब ने भी लिखा था ऑल्दो ही वाज अ कम्युनिस्ट बट ही वाज हैप्पीली मैरिड। जी, तो इस तरह रानी आहूजा साहिबा बहुत करीब पाती हैं फिक्र तौसी साहब को अपने आप को, उनकी शख्सियत उनके बहुत से असरात हैं। अब हम फूल कुमार भाटिया साहब से मालूम करते हैं कि वो उन्होंने, आपने उनका ये जो पूरा जखीरा आप दिखा रहे थे किताबों का, इसको संजो कर रखा है, संभाल कर रखा है, तो कहीं ना कहीं अटैचमेंट को शो करता है कि आपने अपने पिताजी की जो विरासत है वालिद साहब की, उसको इतना संभाल कर रखा है। एक्चुअली उन्होंने आम जनता के बारे में बहुत कुछ कहा, चाहे वो तंजो मिजाज में कहा हो, जो आम आदमी की समस्याएं थी उनको वो उजागर करते थे, तो उसके मेरे मन पे बहुत उनका असर पड़ा। इसीलिए वो सोशलिज्म में भी बिलीव करते थे, क्योंकि उन्होंने बहुत गरीबी देखी थी और गरीबी से उठ के वो उन्होंने अपने आप को खड़ा किया था, तो इसलिए वो चाहते थे कि हर आदमी जो है ना खड़ा होना चाहिए। वो इंसान को इंसान समझते थे, बाकी ये जो है धर्म का मामला उनमें वो बिलीव नहीं करते थे कि इंसान तो इंसान ही है, चाहे वो हिंदू है, चाहे मुसलमान है, चाहे सिख है, तो सबको इक्वल होना चाहिए। इस उनको सारी उम्र, इसीलिए वो कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ झुकाव भी था, सोशलिज्म में बिलीव करते थे। नेहरू जी हमारे थे, वो भी सोशलिज्म में बिलीव करते थे, तो वो कहते थे नहीं नेहरू जी ठीक कर रहे हैं, ये प्रगतिशील हैं, हमें प्रगतिशील होना चाहिए, ठीक है चाहे हम पीछे जैसे भी रहे हों, हमें आगे की ओर देखना चाहिए। तो इसी इन्हीं बात को लेके वो लिखते भी रहते थे और मजाकिया तौर पर भी लिखते थे। वो अपनी बीवी के, मतलब मेरी माता जी के बारे में भी काफी कुछ लिखते थे, उनको दुनिया कहती थी देखो क्या लिखा है आपके हस्बैंड ने, आप उनको कुछ कहती क्या नहीं, उनको इतना इतवार था उन पे, कह रहे नहीं वो बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं, जो वो कह रहे हैं ठीक है जी। तो वो अपने आप को सेंटर बनाकर दुनिया के ऊपर मजाक उड़ाते थे, तो हालांकि वो प्रॉब्लम इंसान की ही होती थी, आम आदमी की होती थी जी। तो बिल्कुल जिस तरह फूल कुमार भाटिया साहब बता रहे थे, जो नजरियात थे फिक्र तौसी साहब की, ये कहीं ना कहीं उससे इत्तेफाक करते थे, उनको लगता था कि ये हमारे मुआशरे के लिए, हमारे समाज के लिए जो काम कर रहे हैं वो मुआशरे की बेहतरी के लिए है। सरिता साहब यहाँ मौजूद हैं, जो फूल कुमार भाटिया साहब की अहलिया हैं, उनसे पूछते हैं, आपने भी उनके साथ बहुत गुजारा, क्या बात उनकी आपको याद रह गई है, स्वजन को याद कर सकती है उनकी कोई ऐसी बात जो आपको आज भी आपके दिल के करीब हो और आप उनको याद करते हुए उस वक्त उनको जो अपनी श्रद्धांजलि पेश करें? जी, वो बहुत सिंपल इंसान थे, कभी भी हमें ऐसा नहीं लगा कि वो बहुत बड़े इंसान है, इतने फेमस इंसान है। घर में हमेशा एक आम आदमी की तरह रहते थे, बच्चों को आम आदमी की तरह प्यार करते थे। घर में समस्याएं जो है, घर की समस्याएं, सिंपल समस्याएं, उनमें भी भागीदारी लेते थे। यहाँ तक कि वो जो हमारे घर का हिसाब किताब है वो भी लिख लेते थे, क्या खर्चा हुआ, कैसे हुआ, कहाँ पर हुआ, ये सब भी वो देखते थे। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ लिखने में टाइम बिताते थे, लेकिन उन्होंने एक समय के बाद रिटायरमेंट ले ली। रिटायरमेंट लेने के बाद भी वो घर में बकायदा एक आर्टिकल लिखते थे जी, रोज लिखते थे। सुमन लता साहिबा, उनकी दूसरी बेटी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी हम इस मौके पर जानना चाहेंगे कि आज जब उनका हम 100वां जो है पैदाइश मना रहे हैं, तो वो क्या महसूस कर रही हैं इस मौके पर? हम इस वक्त तो हम उनको बहुत से याद कर रहे हैं कि 100वां साल है आज, वो हमारे बीच में होते तो हम पता नहीं क्या कुछ करते उनके लिए। तो उनको तो मेरे से बहुत ही प्यार था, सबसे छोटी थी मैं, बोलते थे कि आप मेरे को प्यार नहीं करते, कहते नहीं वो मेरी बड़ी बेटियां प्यार करती हूँ, वो मेरा एक ही बेटा प्यार करता, तुम सबसे छोटी हो, मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ, तो मैं उनको यही बोलती थी। तो उनको कभी भी मैं ऑफिस से आती थी, यहाँ बैठे होते थे आर्टिकल लिखते, तो मैं बैठ जाती थी, आके पूरा सुनते थे कि आज ऑफिस में क्या हुआ, क्या किया आपने, सब कुछ किया। फिर सबसे पहले चलो चाय पियो, दूध पियो, फिर आराम से बैठ कर, इतने केयरिंग थे उन्होंने, हमारे में इतने अच्छे संस्कार दिए हुए ना, जो हम भी अपने बच्चों में नहीं दे पा रहे आजकल, मैं बताऊं जी जी। और उनके जो हमारे को इतनी मतलब केयरिंग थे ना, वो हमारे लिए बहुत। और हमारे एक बार का उनको वाकई याद है, कह रहे मैंने एक बार बैठ के आर्टिकल लिख रहा था, तो मेरे को कुछ समझ नहीं आया कि मैं क्या करूं, तो कह रहे मैंने लिख के फिक्र सोच तो जीरो है,
तो कह रहे हैं ऐसा जीरो पे मैंने आर्टिकल लिखा और इतना अप्रिशिएट हुआ वो आर्टिकल कि जीरो पे मैंने आर्टिकल, और जो छोटे छोटे हमारे वर्कर्स हैं वो उनका इतना ध्यान रखते थे, हमारे यहाँ ये मोची हैं, कॉबलर हैं, हमारे काम वाली हैं, इतना मतलब उनका ध्यान रखते थे, कह रहे थे कि नहीं सब कुछ घर के, हमारी मम्मी कहती थी क्यों आते थे कोई नहीं, इनको खाना दो, इनको मक्खन दो, इनको दो दो, इनका इतना ध्यान वो रखते थे सबके, जिस तरह से वो पूरे घर के बहुत अपने करीब थी, चाहे उनकी अहल्या हो या उनके बच्चे हो या पोते पोती हो, नवासे नवासे हो, सबके वो बहुत करीब रहे। हाल अभी समय है आपसे हालात का तर्जुमान। मुझे इस बात की खुशी है कि आलमी समय आज जो हमारा समावेशी विकास है, इंक्लूसिव ग्रोथ है, उस इंक्लूसिव ग्रोथ का एक बहुत स्ट्रांग आवाज और एक बहुत स्ट्रांग पार्टनर के रूप में दिखाई पड़ रहा है। आपके मसाइल को यहाँ मिलती है इजहार की जबान। ऐसे माहौल के अंदर जब सच्चाई कहीं ना कहीं गुम हो गई है, आपका चैनल सच्चाई तारीखियों से निकालकर रोशनी में लाएगा और देश के लोगों को आगाह करेगा कि आज का सच क्या है। दानिशवरों ने इसे माना उर्दू सहाफत की शान। लोग जिस तरीके से आप मौदब को तरजीह देते हैं, सकाफती प्रोग्रामों को तरजीह देते हैं, मजहबी प्रोग्रामों को, तो एक तरीके से पूरी हिंदुस्तान की जो गंगा जमनी तहजीब, जो मुश्तरका तहजीब है, जो साझा संस्कृति है, उसके सारे एहसास को जिस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है आपके चैनल के जरिए, उसके लिए बतौर खास आपको मुबारकबाद देता हूँ। हाल अभी समय सच की पहचान। रानी आहूजा साहिबा से एक बात फिर पूछना चाहेंगे। आप जिस तरह से मैंने जिक्र किया कि लिटरेरी कामों में भी आप बहुत करीब रही हैं और आप कि इस अटैचमेंट की एक बड़ी मिसाल है कि आप भी 7 अक्टूबर को पैदा हुई हैं, आपका जो जन्मदिन है या यौम पैदाइश वो भी उसी तारीख को पड़ता है जिस दिन आपका पड़ता था, तो और क्या आप बताना चाहेंगे जो उनका लिटरेरी वर्क है, उनका जो साहित्यिक काम है, अदबी काम है उस ताल्लुक से? एक तो उन्होंने जो उनकी लाइफ शुरू हुई थी वो मतलब छोटे से गाँव से उनकी कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं हुई थी, इवन दे उन्होंने जो कुछ भी किया एक्वायर किया अपने आप सब कुछ करके उन्होंने स्ट्रगल की और अपने आप को इस मुकाम तक पहुंचाया कि वो एक मेरे ख्याल से पूरे कितने भी राइटर्स हों या पोएट्स हैं कोई भी ह्यूमर और स्टाइल इकट्ठा नहीं कर सकता जी। और उन्होंने उम्र के जरिए स्टाइल किया और ये बहुत सबसे जो मुश्किल आर्ट है वो उम्र और स्टाइल, लेकिन उन्होंने स्टाइल जो किया वो किसी को टारगेट नहीं बनाते थे आम आदमी को, कोई नाराज भी हो जाए, उन्होंने अपना एग्जांपल दिया जब वो मेरी मम्मी का एग्जांपल देते थे। टीचर की बात तो यह है कि वो कहते थे कि मेरे गाँव में पीपल वर इलिटरेट बट एजुकेटेड, जैसे हमारे में कहते हैं ना कि वो पढ़ा हुआ है नहीं है बूढ़ा हुआ है जी। तो वो इस चीज में भी बहुत उनका रहता था और उन्होंने हर टॉपिक पे हर इशू पे छोटा सा छोटा इशू है जैसे DTC बसेस का है, जैसे लोन लिया तो मेरे गिरफ्तारी के वारंट आ गए, तो उसको भी उन्होंने मजाक में ह्यूमर में स्टायर में किया। तो इसी तरह से उन्होंने ये प्रेमिका है वो प्यारे कौवे प्यारी चिड़िया इस तरह के उन्होंने लेटर भी उनकी एक बुक में ऐसे हैं लव लेटर्स उन्होंने लिखे और उनका जो लिखने का स्टाइल है वो इंग्लिश के एक राइटर होते थे वो भी ह्यूमर के थे जॉनसन, वो स्विफ्ट थे ना जॉनसन स्विफ्ट इंग्लिश राइटर थे उसके आसपास ही थे कहीं पीछे, तो वो एक बार उनका लिटरेरी क्रिटिसिज्म आया था तो उनको उन्होंने उनके साथ कंपेयर किया गया था। तो मैं तो ये सोचती हूँ मेरे हिसाब से जितने भी पोइट हैं राइटर हैं किसी ने भी ह्यूमर और स्टाइल को कंबाइन नहीं किया करके बनाया जी।
صرف یہی ایک واحد آدمی تھے پرسن تھے جنہوں نے ان دونوں کو کمبائن کیا اور اس میں انہوں نے خوب سکسیس ملی جن کو جی. لیکن ہماری بیڈ لگ یہ ہے کہ ہمیں ان کی نہیں آتی جی. اور اب کیونکہ ہم ایسے وقت میں پیدا ہوئے اردو کو بولنے لگے, لیکن اردو ایک اتنی پیاری لینگویج ہے, اس کی جو وکیبلری ہے اس کا کوئی جواب مقابلہ بھی نہیں ہے کسی کا. مطلب جو فیلنگ ان کے ورڈ پڑھ کے ہمیں آتی ہے وہ کسی اور لینگویج کے ورڈز پڑھ کے فیلنگ جی نہیں آ سکتی. تو جس طرح رانی آہوجا صاحبہ فرما رہی تھی کہ ان کو کہیں نہ کہیں یہ احساس ہے کہ ان کو وہ اسکرپٹ نہیں آتی, وہ زبان نہیں آتی جس میں فکر توصیف صاحب لکھا کرتے تھے, اور یہ سب وقت کی ایک ستم ظریفی ہے, حالات کا جبر ہے, اور کچھ حالات ہیں کہ اردو کہیں نہ کہیں ختم ہو گئی ہے, اور خاص طور پر زبان کی شکل میں, بولی کی شکل میں ہے, لیکن اسکرپٹ کے طور پر اردو جس طرح ختم ہوتی جا رہی ہے تو اس کا افسوس ہے. اسی طرح بہت سے قارئین کو افسوس رہے گا کہ جو فکر توصیفی صاحب کو اصل اسکرپٹ نہیں پڑھ پائیں گے. تو ہم اس وقت پھول کمار بھاٹیہ جی سے پوچھیں گے, جس طرح رانی صاحبہ کو افسوس ہے تو کیا اس وقت انہوں نے چاہا ہوگا فکر صاحب نے کہ آپ اردو آپ لوگ سیکھیں, لیکن اس وقت کیا محسوس کرتے ہیں؟ ہے اردو تھوڑی بہت آتی بھی ہے, پڑھ بھی لیتے ہیں تھوڑی بہت, پر ماسٹری نہیں ہے اردو پہ. تو میں جو ان کی کتابیں ہیں ان کو اردو سے ہندی میں ٹرانسلیٹ کروانے کی جدوجہد میں ہوں, ایک دو انگلش میں بھی دیے ہیں میں نے کرنے کے لیے. تو میں چاہتا ہوں کہ اردو سے باقی زبانوں میں بھی ان کی جو یہ لکھنی ہے وہ پہنچے لوگوں تک, تاکہ عام آدمی کو بھی اور دوسری لینگویج جاننے والوں کو بھی پتا رہے کہ کیا ہوتی ہے, سٹائر کیا ہوتا ہے, ہیومر کیا ہوتا ہے, عام آدمی کیا ہوتا ہے, اس کی کیا سمسیائیں ہوتی ہیں. تو سب کو پتا ہونا چاہیے, تاکہ جو ہماری آگے سرکار ہے ان تک بھی یہ باتیں پہنچنی چاہیے کہ عام آدمی کی جو تکلیفیں ہیں ان کو دیکھنا چاہیے, لک آفٹر کرنا چاہیے, اگنور نہیں کرنا چاہیے. تو میں اسی کوشش میں ہوں کہ اردو سے ہندی میں یا انگلش میں یا کہیں اور زبان میں بھی ہو سکا تو کرواؤں گا. بالکل بالکل. ہاں, تو ضرورت اس بات کی ہے کہ فکر صاحب نے جو بھی لکھا ہے, جو انہوں نے اردو رسم الخط میں لکھا ہے, اس کا ترجمہ ہونا چاہیے یا اس کا لپیانترن ہونا چاہیے, وہ دوسری زبانوں میں بھی آنا چاہیے, تاکہ جو ان کی فکر ہے, جو ان کی سوچ ہے, جو ان کے خیالات ہیں, وہ دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے. سمن لتا صاحب, آپ بتا رہی تھی بہت قریب آپ ان سے بڑا اٹیچ تھی اور بڑی آپ سے محبت کرتے تھے, کوئی اور آپ کو کوئی واقعہ کوئی گھٹنا کوئی یاد آ رہی ہو جو ان سے؟ ان کو سوویت لینڈ نہرو اوارڈ ملنا تھا, تو لوگوں نے بتایا کہ فکر صاحب آپ کو سوویت لینڈ نہرو اوارڈ ملنا ہے, تو آپ جائیے تھوڑی سفارش کیجئے. کہہ رہے نہیں, میرے ریڈر میرے اوارڈ ہے, میں کبھی بھی نہیں جا کے کسی کو بولوں گا کہ میرے کو اوارڈ دیا جائے. جہاں سمن بتا رہی تھی کہ انہوں نے کہا جو ان کا اوارڈ مل رہا تھا کہ ان کے جو قاری ہیں, جو ان کے ریڈرز ہیں, جو ان کے پاٹھک ہیں, وہی ان کا سب سے بڑا اوارڈ ہے. یہی کسی جینوئن یا سچے فنکار کی کوئی پہچان سکتی ہے. رانی آہوجا صاحبہ, آپ ان سے باتیں بھی کرتی تھی, آپ ان کا کام بھی کرتی تھی, تو کتنے مطمئن تھے وہ, سیٹسفائڈ تھے اپنے اس پورے کام سے جو انہوں نے لکھا ہے, لگاتار کالم لکھنا, اتنی کتابیں لکھنا, ناول لکھنا, تو کتنے سیٹسفائڈ آپ نے ان کو دیکھا یا مطمئن دیکھا؟ وہ مطمئن تھے, ایسی بات نہیں ہے. ان کو لگتا تھا کہ میں جو کام کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں, لیکن مجھے لگتا تھا کہ ایسا آدمی جو گاڈ گفٹڈ ہے, روز کا ایک آرٹیکل لکھنا, وہ بھی روز ایک نئے نئے مسئلے پر لکھنا, کتنا ان کو بھگوان نے دماغ دیا ہے, کتنی ان کی امیجنیشن ہے. اور پھر یہ نہیں کہ کوئی ویسے اپنے مرضی سے لکھتے تھے, ڈیلی روٹین کی جو پرابلمز ہوتی تھیں ہیومن بینگس کی, سوسائٹی کی, ان کو وہ ہمیشہ اجاگر کرتے تھے جی. اور انہیں کے اوپر وہ لکھتے تھے, بہت سیٹسفائیڈ تھے. لیکن جب ایک بار فرسٹ ٹائم ان کو پیرالیسز ہوا تو مجھے کہتے تھے میرے تھاٹس بہت جلدی آتے ہیں پر میرا ہاتھ نہیں چلتا, تب ان کو تھوڑا لگتا تھا, کیونکہ تھاٹ تو بہت جلدی آتے ہیں لکھ نہیں سکتے تھے, تو نا لکھ دیا کر میرے کو, میرے تھاٹس بڑی جلدی جلدی آتے ہیں اور جی. ہاتھ میرا جلدی نہیں چل پاتا, دائیں طرف ان کو ہوا تھا پیرالیسز جی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے کہا پر آپ تو اردو میں لکھتے ہو, تو مجھے کہتے تھے ہے تو ہندوستانی بھاشا نا, تو ہندی میں لکھ دے, اس کے بعد میں اپنے آپ اس کو ٹھیک کروا دوں جی. تو اس طرح سے ان کو اپنی پوری سیٹسفیکشن تھی کہ جو وہ لکھ رہے ہیں ٹھیک لکھ رہے ہیں, اور بالکل ٹھیک لکھا انہوں نے, بہت ٹھیک لکھا میرے حساب سے جتنی ان کی کانٹریبیوشن ہے لٹریچر میں. تو آپ یہ کوئی یہ نہ سوچے کہ وہ میرے فادر ہیں,
تو میں ان کی تعریف کر رہی ہوں. میں نے بھی بہت لٹریچر پڑھا ہے, انگلش کا بھی ہندی کا بھی, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ان کا ثانی کوئی ہے. جی بالکل, تو خیالات کا ایک بہاؤ تھا جو ان کے سامنے تھا اور اس کو قلم بند کرتے تھے, لیکن کہیں نہ کہیں پھر آخر میں ایسی مجبوری رہی جب وہ اپنے خیالات کو قلم بند نہیں کر پائے. ہم ایک مرتبہ پھر پھول کمار بھاٹیا صاحب سے پوچھیں گے کہ ان کے کیا وہ چاہتے ہیں کہ ان کے نام پر آگے کیا ہونا چاہیے, جو ان کا ورک ہے وہ کس طرح محفوظ رہ سکتا ہے, یا کوئی اور ایسی بات جو وہ اس موقع پر کہنا چاہتے ہوں اپنے ریڈرز سے یا جو ان کو ان کے چاہنے والے ہیں. میں تو یہ چاہوں گا کہ ان کے انہوں نے جو لکھا ہے عام آدمی کے لیے, عام لوگوں کے لیے, وہ اردو میں ہے. جو اردو نہیں جانتے ان لوگوں کو بھی یہ پتہ لگنا چاہیے کہ وہ کیسے انسان تھے, کیسے چاہتے تھے. سب آدمی سب کو وہ ایکول سمجھتے تھے, کسی کو اونچا نیچا نہیں سمجھتے تھے. وہ کہہ رہے انسان ہے, انسان کو ہونا چاہیے. جیسے ایک بار ان کے گاؤں میں تالاب تھا, تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہندو والے تالاب اس طرح سے پانی بھریں گے, مسلمان والے یہاں سے بھریں گے. تو وہ کہہ رہے تھے پانی تو پانی ہی ہے, ہندو پانی کیا, مسلمان پانی کیا ہوا, انسان کا ہے, انسان پانی پیئے گا, انسان کے لیے ہے. تو وہ کوئی فرق نہیں سمجھتے تھے اس میں. بالکل, جو انسانی جذبے تھے ان کے یہاں کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے تھے, اور انسان کو انسان سمجھنا, سب لوگ برابر ہیں, یہ جو ان کی سوچ تھی یہ بہت ضروری ہے ہمارے معاشرے کے لیے. یہی سوچ ان کی تحریروں میں بھی ہمیں نظر آتی ہے. رانی آہوجا صاحبہ, اس موقع پر آپ اور کیا کہنا چاہیں گی کہ ان کے نام پر کیا کام ہونا چاہیے, یا ان کا جو یہ ورک ہے یہ کس طرح لوگوں تک پہنچنا چاہیے؟ اگر سرکار کچھ کرنا چاہے, ہم تو کریں گے, ہم تو کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں تھوڑی بہت سسٹم کی بھی سپورٹ چاہیے, کیونکہ بنا سسٹم کی سپورٹ کے جو اردو اکیڈمی ہے, ہندی اکیڈمی ہے, یا جو لٹریری آرگنائزیشنز ہیں وہ بھی اگر تھوڑا ہماری سپورٹ پہ آئیں, لائبریریز ہیں, ہم ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. جیسے کچھ لوگ ریسرچ کر رہے ہیں, ان کے نام پہ اسکالرشپ ہی جو ہے ایک اوارڈ کر دی جائے. کچھ لوگ یہ جے این یو سے کرتے ہیں, کچھ دہلی یونیورسٹی سے کرتے ہیں, دہلی یونیورسٹی میں بھی اردو ڈپارٹمنٹ ہے, ان کو بھی تھوڑا ان کے لیے جو ہے سیمینار کروائیں, اور ہمیں کہیں, ہم ان کی پوری سپورٹ کرنے کو تیار ہیں. کیونکہ جب تک ہم ہیں, آگے والی جنریشن میں اتنا جذبہ نہیں ہوگا جتنا ہم ان کے بچے ہونے کے کارن, ہم جو کر سکتے ہیں وہ آنے والی ہماری پیڑھی شاید نہ کرے, کیونکہ ہم ان کی گارنٹی نہیں لے سکتے. تو میں ریکویسٹ کروں گی سرکار کو یا اکیڈمی جتنی بھی ہیں, تاکہ وہ ان کے کام کو بڑھائیں. جیسے ہندی ٹرانسلیشن, جب تک اس کی ہندی ٹرانسلیشن یا انگلش ٹرانسلیشن نہیں ہوگی, آنے والی پیڑھی ان کے بیچاروں کو نہیں جان سکتی. فکر توسوی صاحب کا جو کام ہے, جو ان کی کتابیں ہیں, جو ان کی فکر اور ان کے خیالات ہیں, وہ نئی نسل تک پہنچنے چاہیے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ انہوں نے جو کچھ اردو زبان میں لکھا ہے اس کا دوسری زبانوں میں ترجمہ ہونا چاہیے, ٹرانسلیشن ہونا چاہیے, اور اس کے لیے ان اداروں کو آگے آنا چاہیے جو ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں. یہی تاثرات تھے ان کے اہل خانہ کے, اور آج اس موقع پر جب ہم ان کا 100واں یوم پیدائش منا رہے ہیں, ان کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں, تو ان کی کمی کا احساس صرف ان کے بچوں کو نہیں ہو رہا ہے, بلکہ پوری دنیا ادب کو ان کی کمی کا احساس ہو رہا ہے. تو یہ ہے فکر صاحب کی وہ رہائش گاہ, جہاں بیٹھ کر انہوں نے 2 درجن سے زائد کتابیں اردو ادب کو دی, ایک عظیم سرمایہ ہم کو دیا. فکر توسوی صاحب, جن کا تعلق بنیادی طور پر توسا سے تھا, جو اب پاکستان میں ہے ڈیرہ غازی خان میں, لیکن ان کو اپنے وطن سے اتنی محبت تھی کہ انہوں نے توسوی لفظ ہمیشہ اپنے نام کے ساتھ جوڑے رکھا. یہ ان کی اپنے وطن سے محبت کا ثبوت ہے. پھر کچھ سیاسی حالات کی وجہ سے تقسیم ہند ہوئی اور وہ علاقہ دوسرے ملک میں رہ گیا. فکر توسوی صاحب نے پیاز کے چھیکے لکھ کر ایک ریکارڈ قائم کیا ہے کہ روزانہ 27 برس تک ایک کالم لکھنا روزنامہ اخبار میں, یہ یقیناً ایک بڑا کارنامہ ہے. اور پیاز کے چھیکے کے علاوہ ان کی جو دوسری کتابیں ہیں, جس میں ان کے ناول بھی شامل ہیں اور ان کی آپ بیتی بھی شامل ہے, یہ سب ان کا وہ کام ہے جو ہمیں ہمیشہ ان کی یاد دلاتا رہے گا.